यीशु मसीह नासिक के नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं खुदा का खादम पास्टर असगर जॉन आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आज मेरे अजीज़ों हम खुदा का पाक कलाम सीखेंगे ताकि खुदा के पाक कलाम से हम बरकत पा सकें, क्योंकि जब तक हम सीखते नहीं, हम उस पर अमल नहीं करते तो कभी हमें बरकत नहीं मिलती और कभी हमें सलामती नहीं मिलती, कभी हमें खुदा के हाथ की वो मेहरबानी नहीं मिलती जिसकी हम तलाश में रहते हैं। तो मेरे अजीज़ों, अगर आप चाहते हैं आपको बरकत मिले, आपको सलामती मिले, आप खुदा की हुजूरी से जो है वो अच्छी चीज़ें हासिल कर सकें, तो मेहरबानी से आज के कलाम को गौर से सुनिएगा ताकि आप कलाम सुनने से बरकत पाएँ और कलाम पर अमल करने से बरकत पाएँ। और पाक कलाम में लिखा हुआ बड़ी खूबसूरत बात है कि ईमान सुनने से पैदा होता है, सुनना खुदा के कलाम से, यीशु के कलाम से। तो मेहरबानी से आपका ईमान जब मजबूत होगा आपको हर चीज़ मिल जाएगी। तो आइए खुदा के पाक कलाम से सीखते हैं। तो मेरे साथ आप निकालिए रोमियो के नाम पौलुस रसूल का खाता ये और उसका दूसरा बाब है और उसकी 6ठी और 7वीं और 8वीं आयत हम तिलावत करेंगे। और खुदा के पाक कलाम में लिखा है, वो हर एक को उसके कामों के मुआफिक बदला देगा, जो नेकोकारी में साबित कदम रहकर जलाल और इज्जत और बका के तालिब होते हैं, उनको हमेशा की ज़िंदगी देगा। मगर जो तो फिरका अंदाज और हक के ना मानने वाले बल्कि नाराज़गी के मानने वाले हैं, उन पर गज़ब और कहर होगा। खुदा का पाक कलाम आपके लिए, मेरे लिए बरकत और सलामती का सबब ठहरे, आमीन। तो मेरे अज़ीज़ों, आज हम इन आयात पर गौर करेंगे कि खुदा चाहता है कि हम अपने कामों को अच्छा बना लें। कलाम मुक़द्दस में से भी हमने जो पहली आयत तिलावत किया, 6ठी आयत दूसरे बाब की, वहाँ पर लिखा है वो हर एक को उसके कामों के मुआफिक बदला देगा। और जब हम यही आयत को मुकाशवा की किताब में जाकर देखते हैं 22 बाब की 12वीं आयत में, तो वहाँ भी लिखा है कि देख मैं जल्द आने वाला हूँ और हर एक के काम के मुआफिक देने के लिए अजर मेरे पास है। ये यीशु मसीह के अल्फाज हैं जो उसने यूहन्ना आरफ को लिखवाए ताकि वो लिख दे, ताकि कलीसियाएं इसको पढ़े और इस पर अमल कर सके। तो मेरे अज़ीज़ों, हर शख्स अच्छा अजर पाना चाहता है, हर शख्स दुनिया में भी अच्छाई पाना चाहता है और वह चाहता है उसकी तारीफ़ की जाए, उसके अच्छे अमाल का जिक्र किया जाए, उसके लिए अच्छी बातों का जिक्र किया जाए। तो हर शख्स की यह ख्वाहिश है, लेकिन यीशु मसीह भी फरमाता है और पौलुस रसूल भी इस बात को दोहराता है कि हर एक के अच्छे अमाल का बदला अच्छे तौर पर दिया जाएगा। अगर बुरे काम करेंगे तो फिर बुरा बदला मिलेगा। आप दुनिया में देख ले, अगर कोई यहाँ पे जुर्म करता है तो क्या उसके गले में हाथ डाले जाते हैं? लोग उसको बुरा ही कहते हैं, गुनहगार को लोग बुरा कहते हैं, बुराई करने वालों को लोग बुरा कहते हैं। लेकिन अगर कोई अच्छे काम करता है, नेक काम करता है, उसकी नेक नामी मोहल्ले के अंदर, गलियों के अंदर और शहरों के अंदर और दूसरी जगहों पर फैल जाती है, ख़ानदान के अंदर फैल जाती है कि ये शख्स बहुत अच्छा है। उस अच्छे होने की वजह से उसकी बहुत सारी इज्जत भी की जाती है। तो यहाँ पर लिखा है कि जो नेकोकारी में साबित कदम रहकर जलाल और इज्जत और बका के तालिब होते हैं, उनको हमेशा की ज़िंदगी देगा, आमीन। किस बात के अंदर? नेकोकारी के अंदर, आमीन। नेकोकारी, इस लफ्ज़ पर गौर करें, यानी कि नेक काम करने वाला, अच्छे काम करने वाला, ईमानदार ज़िंदगी बसर करने वाला, रास्तबाज ज़िंदगी बसर करने वाला, उसके लिए वो लिखा है कि उनको हमेशा की ज़िंदगी देगा। अब यहाँ पर हमेशा की ज़िंदगी के बारे में आप सीखें कि हमेशा की ज़िंदगी वो ज़िंदगी है जो हमें इस मरने के बाद, इस दुनिया से जाने के बाद, जब हम दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे, जब हम दोबारा खुदा के हुजूर में हाजिर होंगे, तो फिर वहाँ पर फरमाया जाएगा, मेरे यीशु फरमाएंगे कि ए मेरे बाप के मुबारक लोगों, मेरी दहनी जाने वालों, सज्जे पास से आ जाओ। पंजाबी में सज्जे पास से आ जाओ और इंग्लिश में राइट हैंड। तो आज आप देखें, क्या हम इस लायक हैं? क्या हमारे अमाल, हमारी बातें इस लायक हैं कि हम यीशु मसीह के कहने के मुताबिक हम दाहिने हाथ चले जाएंगे? मेरे अज़ीज़ों, वहाँ पर हम खुद भाग कर नहीं जा सकेंगे, बल्कि पाक हमें दाहिने हाथ की तरफ कर देगा। नेकोकार लोगों को, ईमानदार लोगों को, रास्तबाज लोगों को, बेईमान और
برے کام کرنے والے اور بدی کرنے والے، گناہ کرنے والے، وہ وہیں پہ جمے رہیں گے، وہ وہاں سے ہل نہیں سکیں گے، کیونکہ یہ یسوع مسیح کا حکم ہوگا۔ اور جب یسوع مسیح کا حکم پورا ہو جائے گا اور راست باز لوگ الگ کر دیے جائیں گے، تو پھر یسوع مسیح اپنے فرشتوں سے کہے گا ان ملعونوں کو جنہوں نے میرے باپ کی بات نہیں مانی، میرے خدا کی بات نہیں مانی، میری بات نہیں مانی، جو کلام مقدس میں لکھا اس کی بات نہیں مانی، ان سب ملعونوں کو میری نظر سے دور کر دو اور انہیں اٹھا کر آگ کی جلتی ہوئی جھیل میں ڈال دو۔ میرے عزیزو، یہ اگلی آیت ہم نے جو تلاوت کی تھی، مگر وہ جو تفرقہ انداز اور حق کے نام ماننے والے بلکہ ناراستی کے ماننے والے ہیں، ان پر غضب اور قہر ہوگا، ان پر غضب اور قہر ہوگا۔ لیکن جو خدا کی باتیں مانتے ہیں، خدا کے کلام پر ایمان رکھتے ہیں، خدا کی باتوں کو اپنی زندگی میں لاتے ہیں، میرے عزیزو، ان کے لیے اچھا اجر ہوگا، اور وہ خدا کی بادشاہی میں آرام کریں گے۔ اور خدا کی بادشاہی کی تعریف اس طرح سے ہے کہ خدا کی بادشاہی میں نہ تو آپ کو کوئی کام کرنا پڑے گا، نہ کوئی کاروبار کرنا پڑے گا، نہ نوکری ڈھونڈنی پڑے گی، نہ محنت کرنی پڑے گی، نہ آپ کو مشقت کرنی پڑے گی، نہ وہاں پہ کوئی بھی سخت کام کرنا پڑے گا، بلکہ آپ وہاں پر فرشتوں کی مانند ہوں گے۔ آمین۔ کس کی مانند ہوں گے؟ فرشتوں کی مانند۔ میرے ساتھ کہ کس کی مانند ہوں گے؟ فرشتوں کی مانند ہوں گے۔ اور فرشتے بننے کے لیے آپ کو زمین پر نیک کام کرنے پڑیں گے۔ آمین۔ اچھے کام کرنے پڑیں گے، کسی کو دکھ نہیں دینا، کسی کو تکلیف نہیں دینا، یہ میرے یسوع کا عزم ہے۔ دیکھیں میرے یسوع کے خلاف کتنے لوگ تھے، یہودی بہت خلاف تھے، اور اس وقت کے حاکم اس کے خلاف تھے، اس وقت کے جو حکومت تھی وہ اس کے خلاف تھی، لیکن یسوع مسیح نے ان کے خلاف کچھ بھی نہیں کیا۔ ہاللویہ۔ ان کے خلاف کچھ نہیں کیا۔ یسوع مسیح چاہتا تو بہت کچھ کر سکتا تھا۔ جب یسوع مسیح کو باغے گتسمنی میں پکڑنے کے لیے آئے تو یسوع مسیح کی پاور کا اندازہ کریں آپ۔ یوحنا رسول کی انجیل میں لکھا ہوا ہے کہ جب اس کو پکڑنے کے لیے قریب آئے تو یسوع مسیح پوچھتا ہاں بھائی کس کو پکڑ رہے ہو، کس کو ڈھونڈ رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا جی یسوع کو۔ تو یسوع نے کہا میں ہوں۔ تو آپ یقین جانیے وہ گھبرا کر گر پڑے۔ آپ یوحنا رسول کی انجیل کے آخری ابواب کو تلاوت کریں تو آپ کو اس بات کی سمجھ لگ جائے گی۔ وہ گھبرا کر گر پڑے، یسوع کا اس طرح بڑا روب ہے۔ اور پھر جب یسوع کو پکڑنا چاہا، شاگرد پاس تھے، تو پترس جو یسوع کا جذباتی اور ایک مشنل شاگرد تھا، اور یسوع مسیح کے ساتھ وہ بہت زیادہ اس کے جذبات وابستہ تھے، اس نے جلدی سے اپنا وہ تلوار نکالی اور سردار کاہن کے نوکر کا کان کاٹ دیا۔ تو یسوع مسیح اس برے وقت میں جب اس کو پکڑا جا رہا ہے، جب اس پر ظلم کرنے کے لیے پکڑا جا رہا ہے، اس سردار کاہن کے نوکر کا کان پھر واپس لگا دیا۔ یہ نیکی کا کام ہے۔ ہاللویہ۔ کیسا کام ہے یہ؟ نیکی کا کام ہے۔ تو یسوع مسیح نے وہ نیکی کر دی۔ اور پھر جب یسوع مسیح پترس سے مخاطب ہوا اور کہا پترس اپنی تلوار اپنی میان میں رکھ، کیونکہ میں چاہوں تو باپ سے 12 تمن فرشتے منگوا سکتا ہوں۔ آمین۔ 12 تمن فرشتے کی بہت بڑی تعداد ہے۔ کچھ مفکر کہتے ہیں کہ 12,000 ہے، کچھ اس کو 1200 کہتے ہیں، لیکن میں ایک فرشتے کی تعریف کر دوں آپ کے سامنے۔ پرانے عہد نامے میں لکھا ہے کہ جب خدا نے فرشتے کو آرڈر کیا تو فرشتے نے ایک ہی رات کے اندر 1,85,000 لوگوں کو مار دیا۔ یہ فرشتے کی تعریف ہے، فرشتے کی پاور ہے جو خدا کی طرف سے ملتی ہے اس کو۔ میرے عزیزو ذرا سوچئے، یسوع مسیح کے پاس اتنا بڑا اختیار ہے کہ وہ چاہے تو باپ سے 12 تمن فرشتے منگوا سکتا ہے، تو ان چند لوگوں کی کیا ہمت تھی کہ یسوع کو گرفتار کر دے، لیکن اس کے باوجود یسوع نے ان کو کچھ نہیں کہا اور کہا کہ میں اپنی امت کے لیے، میں اس دنیا کے لیے، میں ان سے محبت کرتا ہوں، پیار کرتا ہوں۔ ان کے گناہ کی وجہ سے خدا ناراض ہے اور خدا ان کے ساتھ بات چیت نہیں کرتا، لہٰذا ان کی ناراضگی دور کرنے کے لیے میں اپنے آپ کو صلیب پر قربان کر دیتا ہوں۔ ہاللویہ، ہاللویہ۔ میرے عزیزو، کیا ہمارے گناہ یسوع کے لیے ایک سخت سزا کا سبب نہیں ٹھہرے؟ پہلی دنیا کے گناہ یسوع مسیح کے لیے ایک سخت سزا کا سبب نہیں ٹھہرے؟ یسوع مسیح کا کیا قصور تھا؟ لیکن
यीशु मसीह दुनिया के साथ नेकी करना चाहता था। हालेलुया, दुनिया के साथ नेकी करना चाहता था। और अब यीशु मसीह चाहता है कि हम भी दुनिया के साथ नेकी करें। आमीन, हम भी दुनिया के साथ नेकी करें, यीशु मसीह के जैसे काम करें। और बाइबल मुकद्दस की खूबसूरत आयत है, यीशु ने कहा मत्ती रसूल की इंजील के अंदर कि जो कोई मेरे पीछे आना चाहता है वो अपनी सलीब उठाए और मेरे पीछे हो ले। आमीन। तो यीशु के रास्ते पर चलने के लिए हमें सलीब उठानी होगी। और वो सलीब क्या है कि दुनिया के कामों को छोड़ना पड़ेगा, अपनी ख्वाहिशात को छोड़ना पड़ेगा, तो फिर के बाजियों को छोड़ना पड़ेगा, और नफरत को छोड़ना पड़ेगा, गुनाह को छोड़ना पड़ेगा, चोरी को छोड़ना पड़ेगा, झूठ को छोड़ना पड़ेगा। ये सब खुदा के नापसंदीदा चीज़ें हैं, ये सब खुदा की नापसंदीदा चीज़ें हैं। आप ज़रा उन अहकामात पर गौर करें जो मूसा नबी को दिए गए अस्तिशना की किताब में, और वहाँ पर वाज़ेह अल्फाज में लिखा है कि तू एक खुदा की इबादत करना, और तू चोरी ना करना, तू गुनाह ना करना, तू ज़ना ना करना, तू अपने पड़ोसी के खिलाफ कोई झूठी गवाही ना देना, तू अपने पड़ोसी की औरत का लालच ना करना। देखिए ये अहकामात वहाँ पर दिए गए हैं। और क्योंकि खुदा जान चुका था कि ये ऐसे करके दूसरों को तंग करते हैं, ये चोरी करके, गुनाह करके, बदी करके, फ्रॉड करके किसी दूसरे का दिल तोड़ते हैं, इसलिए खुदा ने इन अहकामात को जारी किया कि तुम ऐसे बुरे काम ना करो। अगर मेरे लोग जब बनना चाहते, अगर मेरे पीछे चलना चाहते हो तो ये बुरे काम ना करो, ये बुरे कामों में शुमार होता है। तो आज भी वही अहकामात है कि हम फिरकेबाजी को छोड़ें और हक के ना मानने वाले बल्कि नाराजगी के मानने वाले हैं, उन पर गजब और कहर होगा। तो नाराजगी क्या है? बुरे काम, बदियां, गुनाह, झूठ, फरेब, किसी को लूटना, किसी के खिलाफ बातें करना, किसी पर बुरी नज़र रखना, किसी के माल पर बुरी नज़र रखना, किसी के घर पर बुरी नज़र रखना, किसी की औरत पर बुरी नज़र रखना। मेरे अज़ीज़ों, ये सब बुरे काम हैं। किसी की चोरी कर लेना। और मैं एक और बात बता दूं, जो लोग जॉब करते हैं, कारोबार करते हैं, उसमें भी वो डंडी मारते हैं। तो ये भी सब क्या है? ये सब गुनाह है, बदी है। अपने कामों में डंडी मारने वाले क्या करते हैं? वो भी चोरी करते हैं। काम की चोरी कर ली, वो भी काम चोरी है, ये भी चोरी के जुमरे में आता है। तो अपने आप को इन चीज़ों से बाज रखिए, अपने आप को कंट्रोल कीजिए, रास्तबाजी में आइए और अपने आप को कंट्रोल में लाइए। तो मेरे अज़ीज़ों, आज बड़े ईमान के साथ खुदा के साथ चलने की कोशिश करें, बड़े भरोसे के साथ खुदा के साथ चलने की कोशिश करें, ताकि आपके लिए आसमान की बादशाही के दरवाजे खुल जाए, जो हमने अभी तिलावत किया है कि उनको हमेशा की ज़िंदगी देगा, जो दुनिया में साबित कदम रहेंगे और जो दुनिया में खुदा के जलाल के लिए अच्छे काम करेंगे, खुदा की इज्जत के लिए अच्छे काम करेंगे, जो दुनिया में अपनी भी बेहतरी चाहते हैं, दूसरों की भी बेहतरी चाहते हैं। और सबसे बड़ी मोहब्बत ये है कि आप किसी दूसरे की बेहतरी चाहें, क्योंकि जब हम अपनी बेहतरी चाहते हैं तो फिर दूसरे का नुकसान करना चाहते हैं, और जब ऐसा करते हैं तो ये खुदा को पसंद नहीं है, ये यीशु मसीह को पसंद नहीं है, फिर हम उस बादशाह में नहीं जा सकते। तो आज बड़ी ज़रूरत है कि हम हर एक वो काम करें जिसका अच्छा अजर मिलेगा, जिसकी अच्छी बरकत मिलेगी। आज दुनिया लालच के पीछे है, झूठ के पीछे है, बुरे कामों के पीछे है। मेरे अजीजों, लोग इतना इतना पैसा कमा रहे हैं, उसका क्या बनेगा? अभी आप देखिए, छोटी सी आफत आई है, कोरोना आया है। कोरोना पूरे वर्ल्ड के अंदर है और लोग इस कोरोना से तंग आ चुके हैं, लोग मर रहे हैं हज़ारों की तादाद में। आज जो मैं खबरें सुन रहा था उसमें 47,000 से ज़्यादा लोग इस दुनिया से जा चुके हैं, मर चुके हैं 47, और लाखों की तादाद में है जो इसके असर में है, जिनको पर ये असर कर चुका है। मेरे अज़ीज़ों, उनमें से पता नहीं कितने लोग इस दुनिया से जाएंगे, लेकिन आप खुशकिस्मत है, अभी तक आप पर कोरोना का वार नहीं हुआ, अभी तक आप कोरोना की ज़द में नहीं आए। मेरे अज़ीज़ों, ज़रा उन ख़ानदानों से पूछें, उन जिंदगियों से पूछें जो इस दुनिया से जा रहे हैं, जो जिनके मरीज़ हॉस्पिटल में है या घरों में या कहीं भी है, या ये बीमारी और भी बढ़ रही है। पाकिस्तान में भी ये बीमारी बढ़ रही है, आए दिन मरीज़ बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, खुदा उनका लाख लाख शुक्र करें कि आप इस बीमारी में अभी तक मुब्तला नहीं हुए। आप तौबा कीजिए, तौबा कीजिए, ईमान लाइए खुदा पर, अच्छे अमाल कीजिए, अच्छे काम कीजिए, ताकि खुदा न खास्ता
ہماری زندگی کا کسی بھی موڑ پر خاتمہ ہوتا ہے تو ہم آسمان کی بادشاہی میں جا سکے. ہاللویہ. دیکھیں یہ دنیا کا لالچ کسی طور ہمیں نہیں بچا سکتا. کبھی ہمیں آسمان کی بادشاہی میں نہ اونچی بلڈنگیں، نہ اچھی کاریں، نہ اچھی جاب، نہ کوئی بڑا کاروبار ہمیں کبھی آسمان کی بادشاہی میں لے کر نہیں جا سکتا. یہ سب یہیں پہ رہ جانا ہے. جو لوگ مر رہے ہیں، 47,000 سے زیادہ لوگ مر رہے ہیں، آپ یقین جانیے وہ بھی ہماری طرح کے لوگ تھے جو چاہتے تھے بڑے امیر بن جائیں اور دنیا ان کو دیکھے، لیکن اچانک کرونا نے ان کو آدم پہنچا ہے اور اچانک سے ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے. میرے سیسو ذرا یاد کریں، خدا نخواستہ ہم تو دعا کریں کہ ہم بچے رہیں، ہمارے لوگ بچے رہیں، ہمارے بہن بھائی بچے رہیں، لیکن یہ بیماری بڑھتی جا رہی ہے. خدا نخواستہ اگر کسی کو لگ جاتی ہے اور وہ بغیر توبہ کے مر جاتا ہے اور بغیر اچھے کام کیے مر جاتا ہے تو ذرا سوچیں اس کے ساتھ کیا بنے گا. وہ دنیا میں بھی برا بنے گا اور آسمان کی بادشاہی میں بھی برا بنے گا. اور وہاں پر خداوند فرمائے گا کہ ان کو اٹھا کر آگ کی جلتی ہوئی جھیل میں ڈال دو. تو کیا آپ آگ کی جھیل میں جانا چاہتے ہیں یا خدا کی بادشاہی میں جانا چاہتے ہیں؟ ذرا سوچیں. آج آپ کے اوپر سوال میں چھوڑ دیتا ہوں اور آئیے ہم دعا کرتے ہیں اپنے لیے، اپنے خاندان کے لیے، اپنے عزیزوں کے لیے، اپنے بیٹے بیٹیوں کے لیے، تاکہ ہم سارے آسمان کی بادشاہی میں جا سکیں. ہاللویہ. اچھے اعمال کے ساتھ خدا کی بادشاہی میں جا سکیں. اور اگر ایک ماں خدا کی بادشاہی میں جا رہی ہے، اس کے بچے جو ہے وہ دوزخ میں جا رہے ہیں، تو کیا ماں خوش ہوگی؟ کیا ماں کو خوشی ملے گی؟ یا شوہر جو ہے وہ آسمان کی بادشاہی میں جا رہا ہے اور اس کا جو خاندان ہے، جو اس کی بیوی ہے، اس کے بچے ہیں، وہ دوزخ میں جا رہے ہیں خدا کی باتیں نہ ماننے کی وجہ سے، تو کیا یہ اچھی بات ہے؟ کیا وہ باپ وہاں خوش ہوگا؟ میرے سیسو، ہر ایک نے اپنے اعمال کا حساب دینا ہے. بچوں نے اپنے اعمال کا، ماں باپ نے اپنے اعمال کا. تو بچے بھی توبہ کریں، بڑے بھی توبہ کریں، اچھے کام کریں، خاندان کے لوگ توبہ کریں. دیکھیں وہاں کسی کی سفارش نہیں چلے گی، وہاں کسی کی، ہر ایک شخص سمجھدار ہے، عقل مند ہے. یہ خدا کے کلام میں لکھا ہے. اور آپ عقل نہیں ہو جانے سے، رومیو کے خط میں 12ویں باب میں لکھا ہے کہ عقل نہیں ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ، اس جہان کے ہم شکل نہ بنو. تو آئے آج دعا کریں کہ ہم اس جہان کے ہم شکل نہیں بنیں گے بلکہ نئی مخلوق بن کر آسمان کی بادشاہی کی تیاری کریں گے. گاڈ بلیس یو. خداوند آپ کے ساتھ ہو. تو میں ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اس میسج کو آگے دوسرے لوگوں کو شیئر کریں، اپنے خاندان کے لوگوں کو شیئر کریں. یوٹیوب پر، فیس بک پر یا ٹی وی پر کہیں بھی دیکھ رہے ہیں تو کوشش کریں یہ میسج آپ دوسرے لوگوں تک پہنچا سکیں. اور جوشوا چرچ منسٹری آپ کے لیے اہم پیغامات لے کر اسی طرح آپ کے سامنے پیش کرتی رہے گی تاکہ آپ سنتے رہیں، اس کو شیئر کرتے رہیں اور برکت پاتے رہیں. آپ جوشوا چرچ منسٹری کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں تاکہ ہم اور بھی اس سے بہتر کام کر سکیں اور آپ تک اور بھی خدا کے میسج پہنچائیں، نئے نئے گیت پہنچائیں اور تاکہ آپ برکت پا سکیں. یسوع مسیح ناصر کے نام میں آمین. تو آئیے میرے عزیزوں دعا کرتے آپ کے لیے. اگر آپ کو توبہ کرنے میں مشکل ہے، اچھے کام کرنے میں مشکل ہے، اچھی باتیں کرنے میں مشکل ہے، بہت سے لوگ باتوں میں گناہ کر لیتے ہیں، اپنی زبان سے برے الفاظ گالیاں نکالتے رہتے ہیں، ہر بات کے ساتھ ایک گالی. تو آج توبہ کریں، آج برے کاموں سے، بری حرکات سے توبہ کریں تاکہ آپ آسمان کی بادشاہی میں جائیں. دیکھیں یہ آخری دور ہے، یہ آخری دور آ رہا ہے. یسوع مسیح نے کہا تھا کہ آخری دور میں اچانک مصیبتیں بڑھ جائیں گی. تو آپ دیکھیں مصیبت بڑھ گئی، بیٹھے بیٹھے اچانک سے کرونا ایک دم سے پوری دنیا پر چھا گیا ہے. دیکھیں یہ ابھی ٹرائل ہے، اب اس سے بڑی بڑی مصیبتیں آنے والی ہیں. یہ تو بھی آپ کسی کو چھوتے ہیں تو بیماری لگتی نا. ایسا بھی ہوگا کہ آپ کسی چیئر پر بیٹھے ہیں، کوئی اور بیٹھا ہے، تو وہ جو پہلے بیٹھا تھا اس کو ایسی بیماری تھی، تو جب آپ اس چیئر پر ہاتھ لگائیں گے، اس دروازے کو ہاتھ لگائیں گے، آپ کسی چیز کو ہاتھ لگائیں گے جس کو پہلے کسی نے ٹچ کیا ہے، تو آپ اس بیماری کا شکار ہو. ایسی بیماری بھی آنے والی ہے. آپ بچ جائیں. آئے دعا کرتے ہیں. خداوند آسمانی خدا، لشکروں کے خدا، میں تیرا خادم ہوتے ہوئے دعا کرتا ہوں اپنے ان عزیز بہنوں بھائیوں کے لیے، اپنے ان عزیز بچوں کے لیے، بزرگوں کے لیے جنہوں نے آج تیرے کلام کو سیکھا ہے. منت کرتا ہوں اے خداوند ان میں سے جو اس کلام کو سیکھ کر اپنی زندگی کو بدلنا چاہتا ہے، خداوند اسے توفیق دے پاک روح کی قوت سے. اے خداوند اس کے اندر تبدیلی لا تاکہ پاک روح اس کو دلیری بخشے اور وہ برے کاموں پر غالب آئے اور گناہ پر غالب آئے. گناہ کو، برے کاموں کو اپنے پاؤں کے نیچے رون ڈالے، ایک گندگی سمجھتے میں نے چھوڑ دے اور پاکیزگی کو اختیار کرے.
اور ताबेदारी को इख्तियार करें, खुदा के पाक कलाम की ताबेदारी करें, खुदा बाप की ताबेदारी करें, यीशु मसीह की ताबेदारी करें, ताकि हमेशा की ज़िंदगी का वारिस बन सके। आज का कलाम मेरे लिए, मेरे बहनों भाइयों के लिए, सुनने वालों के लिए, देखने वालों के लिए बरकत और सलामती का सबब ठहरे। अपने जलाल को ज़ाहिर कर और जोशुआ चर्च मिनिस्ट्री को तौफीक अता कर दे, जे टीवी को तौफीक अता कर दे कि वो खूबसूरत मैसेज तेरे कलाम में से लोगों तक बयान करता रहे और खूबसूरत परस्तश के गीत लोगों तक बयान करता रहे, ताकि लोग इन्हें सुनकर अपनी ज़िंदगियों में तब्दीली लाएं और हमेशा की ज़िंदगी पाने का सबब ठहरे। यीशु मसीह नासरी के नाम में मांग कर पा लेते हैं, आमीन। जलाल बाप, बेटे, रूह कुद्दस के नाम में, आमीन। तो मेरे अजीजों, खुदावंद आपके साथ हो। एक बार फिर आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, इस मैसेज को आगे शेयर कीजिए लोगों के दरमियान और बहनों भाइयों के दरमियान, ताकि वो आसमान की बातचीत में जाने का रास्ता पा सकें। यीशु मसीह नासरी नाम में आप सबको सलाम, आमीन।